वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कहना था कि बानी पीटीआई की बिनाई से मुतालिक प्रोपेगेंडा किया गया, उन्हें जेल कवानीन से ज्यादा सहूलतें दी जा रही हैं। हम चाहते थे चेकअप के वक्त पीटीआई के लोग मौजूद हों, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमने मुशावरत की है, नहीं आ सकता। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मीडिया ब्रीफिंग दी और कहा कि हमने यकीन दिलाया इलाज की हर सहूलत फराहम करेंगे। उनके सारे लीडर्स मान गए, लेकिन अलीमा खानम नहीं मान रही। जब सब कुछ हो रहा है तो फिर सड़कें और पुल क्यों बंद किए जा रहे हैं? आवाम को तकलीफ दी जा रही है। पीटीआई को सोचना चाहिए कौन लोग हैं जो मुल्क को डीरेल करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रोपोगंडा किया गया और बताया गया कि 85% बनाई नहीं है। महमूद खान अचकजई साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को लेटर से पहले ही हम लोग पीटीआई की लीडरशिप के साथ राब्ते में थे। हमने उनको बड़ी क्लियर बात की थी कि कोई भी कैदी हो जो आइन और कानून के तहत उसको सहूलत अवेलेबल है वो हम अवेलेबल करेंगे। बेस्ट डॉक्टर्स पिक किए, सरकारी और प्राइवेट। गौर साहब उनको इन्फॉर्म किया कि जी हम आपके सामने जो भी चेकअप होगा आप खुद विटनेस कर लें और आप पटियाला जेल पहुंच जाएं। गौर साहब का जवाब आया कि नहीं, उनकी पार्टी से मुशावरत हुई है, वो नहीं आ सकेंगे। 3:30 बजे डॉक्टर्स ने चेकअप किया, घंटा सवा घंटा 1.5 घंटा, और उसके बाद वो वापस हॉस्पिटल आ गए। हमने फिर राब्ता किया उनके साथ। हमने कहा आप नहीं आए, आप ऑपोजिशन लीडर नेशनल असेंबली और ऑपोजिशन लीडर सेनेट, आप तीनों आ जाएं। ऑपोजिशन लीडर सेनेट गौर साहब जो हैं वो पिम्स आ गए। तकरीबन 1.5 घंटा डॉक्टर्स के साथ मुलाकात की, एक एक चीज पूछी उन्होंने। जो उनके डॉक्टर्स थे उन्होंने कहा एक्सीलेंट, ये बेहतरीन इलाज हो रहा है, अगर हमने भी करना होता तो हम भी यही इलाज करते। जो अलीमा खान साहिबा हैं उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों को कहा कि अगर ये हम मान गए सारा कुछ तो ये इशू डाई डाउन हो जाएगा। इन्हीं की वजह से 3 दिन मेडिकल चेकअप नहीं हो सकता। भरपूर किस्म की पॉलिटिक्स इसमें खेली गई है। फिर ये सारा रोड ब्लॉक्स, ब्रिजेस को ब्लॉक करना, लोगों को तंग करना, वो क्यों? आपकी नीयत ठीक होती आप पहले दिन मान जाते। लीडर्स हैं सारे ऑन बोर्ड होते थे, लेकिन अलीमा खान साहिबा जो है वो उसको वीटो करती थी। प्रॉब्लम ये है कि ये इस चीज को कैश करना चाहते हैं। कोई सियासी इंतकाम करना होता, कोई चीजें करनी होती तो सबसे पहले तो आप जेल में किसी को टाइट करते हैं। कोर्ट का फैसला आ गया जिसमें इंस्ट्रक्शन मिली है कि वहाँ पे अमन मान की सूरत हाल को बहाल किया जाए, जो भी ये नासिर है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जो भी आपके पार्टी के अंदर वो सेल्स मौजूद हैं जो ये काम कर रहे हैं उनसे खबरदार रहें। मेक श्योर करेंगे जो कोर्ट का फैसला है उसके ऊपर भी यकीनी बनाएं। बानी से मुलाकात ना होने की वजह से सेहत के मामलात यहाँ तक पहुंचे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा बानी से अडियाला जेल में मुलाकातें हो जाती तो सूरत हाल इतनी संजीदा ना होती, अहले खाना भी मुतमईन रहते। रिहाई के सवाल पर कहा जो लोग कोशिश कर रहे हैं उनको सराहते हैं। पार्टी रहनुमाओं से कहूंगा ऐसी बात ना करें जिसका लोग गलत मतलब लें। हमें ये करने देते हैं तो खान साहब की जो इतनी पेचीदगियां होती हमें बर वक्त पता चलता कि खान साहब की सेहत ठीक नहीं है, आंख का सूरत हाल है, वो पता चल जाता। हमें पता चलता खान साहब की इलाज किसने की और किस हालत में की और किस चीज के लिए इलाज हुआ है और क्या कुछ ट्रीटमेंट तजवीज हुए और उसकी काजिज क्या थे। ये इजाजत देते तो फैमिली की भी सेटिस्फेक्शन हो जाती। अगर ये मुलाकातें होती तो न हम ये धरना देते न ये धरने की जरूरत पड़ती। जो लोग कोई कोशिश करे तो हम अप्रिशिएट करते, लेकिन इस वक्त जो है मैं कहता हूँ रिहाई वाली बात भी बिल्कुल हम कोशिश करते हैं, लेकिन मैं पार्टी के सारे लोगों को कहूंगा कि इस वक्त खान साहब की सेहत पे कंसंट्रेट करें, बजाय इसकी कोई ऐसी स्टेटमेंट हो जो लोग आउट ऑफ कंटेक्स्ट। आपको बताएं कि पेशावर हाई कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी और आईजी खैबर पख्तूनख्वा को सूबे की सड़कें खोलने का हुक्म दे दिया है। मजीद क्या तफसीलात हैं उस्मान अली से लेंगे, बताएगा उस्मान। जी बिल्कुल, ये जो रास्ते बंद हैं खैबर पख्तूनख्वा में, उस हवाले से पेशावर हाई कोर्ट में दरखास्तें दायर हुई थी और इस पर आज सुबह समाअत हुई और अब अदालत ने उसका तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। अदालत ने चीफ खैबर पख्तूनख्वा को हुक्म किया है कि वो आज जो है रास्ते खोलने के लिए इक़दाम करे और तमाम जो रास्ते हैं उनसे तमाम रुकावटें हटाए और जो ट्रैफिक है उसको बहाल कर दे। अदालत ने अपने हुक्मनामे में लिखा है कि हमने सुबह जो है आईजी और चीफ सेक्रेटरी को तलब किया, क्योंकि दरखास्त गुजारों का ये मौक़िफ़ था कि रास्ते बंद हैं खैबर पख्तूनख्वा के और अमतरफ जो है वो मुतासिर है, जिसकी वजह से जो दीवार है वो भी सड़क पर जो है जज की वजह से अपनी जिंदगी की बाजी हार रहे हैं। इस पर हमने दोनों अफसरान को तलब और अफसरान से जब पूछा कि उन्होंने 4 रोज ये एहतजाज जारी है, सड़कें बंद है, तो अफसरान ने जो जवाब दिया तो उससे अदालत मुतमईन नहीं हुई और अदालत जो है वो अब आईजी खैबर पख्तूनख्वा को ये हुक्म देती है कि वो आज ही जो रास्ते है उनको खोलने के लिए इक़दाम करे और तमाम रास्ते जो है उनको आज ही खोल दें। जब ये हो रही थी तो उस वक्त आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने कहा था कि उनको 2 दिन दिया जाए, लेकिन अदालत ने कहा कि नहीं, क्योंकि 4 दिन से ये रास्ते बंद है और लोग जो है वो शदीद मुश्किलात जो है उनको पेश आ रही है, तो इस वजह से आज ही जो रास्ते है उनको खोल दे और जो ट्रैफिक की बहाली है उसको बहाल कर दे। जी ठीक है उस्मान अली, इस हवाले से आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका।
وفاقی آئینی عدالت میں خیبر پختونخوا میں سڑکوں کی بندش کے خلاف درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست میں صوبائی حکومت، وزیر اعلیٰ، چیف سیکرٹری اور آئی جی کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ خیبر پختونخوا کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے سڑکوں کی بندش پر ٹریفک میں خلل کا سامنا ہے۔ مسافروں، مریضوں، طلبہ اور یومیہ اجرت کمانے والوں کو مشکلات ہیں۔ اگر رمضان میں سڑکیں بند رہیں تو خیبر پختونخوا کو ضروریات زندگی کی قلت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سڑکوں کی بندش سے بین الصوبائی آزادی متاثر ہو رہی ہے۔ صوبے میں نقل و حرکت کی آزادی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی جائے۔ پی ٹی آئی کارکنان نے ہزارہ موٹر وے کو چوتھے روز بھی بند کیا ہوا ہے۔ مظاہرین کی جانب سے ایمبولینسز کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا۔ موٹر وے کی بندش کے باعث شاہراہ قراقرم پر ٹریفک جام ہے۔ پی ٹی آئی کارکنان کے احتجاج پر ہزارہ موٹر وے برہان سے بھی مکمل بند ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے، دھرنے دیے جا رہے ہیں مختلف مقامات پر، تو اب ہزارہ موٹر وے کو چوتھے روز بھی بند کیا ہوا ہے اور مظاہرین کی جانب سے ایمبولینسز کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا۔ موٹر وے کی بندش کے باعث شاہراہ قراقرم پر ٹریفک جام ہے۔ پی ٹی آئی کارکنان کے احتجاج پر ہزارہ موٹر وے برہان سے بھی مکمل بند ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں کے پی میں گزشتہ 5 روز سے مختلف سڑکیں بند ہیں۔ کئی ایمبولینس ٹریفک میں پھنس چکی ہیں، لوگ ایمبولینسز میں مر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی آنکھ کی وجہ سے صوبائی حکومت کی سرپرستی میں لوگوں کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں۔ کے پی حکومت کے لیے لوگ نہیں، بانی پی ٹی آئی کی آنکھ اہم ہے۔ کے پی حکومت کے لیے بانی پی ٹی آئی کے نام پر جلسے کرنا، سڑکیں بند کرنا، دھرنے دینا اہم ہے۔ اپنے لوگوں کی جانیں بچانا اور ان کے مسائل حل کرنا کے پی حکومت کی ترجیحات نہیں ہیں۔ جھوٹے بیانیے اور پروپیگنڈے کی ناکامی کے بعد اب آنکھ کارڈ کھیلا جا رہا ہے۔ ایک آنکھ 6/9 اور دوسری 6/6 ہے۔ انہیں گھڑی اور اس کی سوئیاں بھی دکھ رہی ہیں۔ اب تو خیبر پختونخوا کے لوگوں کو ایمبولینس میں مت مارے۔ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں دستیاب سہولتوں کی تفصیل سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی ناشتے میں کھجور، اخروٹ، شہد، دلیا اور چیا سیڈز کھاتے ہیں۔ کافی، گرم دودھ، لسی، موسمی اور انار کا جوس پیتے ہیں۔ دوپہر میں دیسی مرغی، مٹن، سلاد، اچار مکس، چپس، انڈا اور مکس دال دی جاتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی ناشتے میں کھجور، اخروٹ، شہد، کافی، دلیا، لسی، گرم دودھ اور چیا سیڈز کھاتے ہیں۔ بانی کو اڈیالہ جیل میں حاصل سہولتوں کی تفصیلات سامنے آ گئی۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے رپورٹ میں بتایا بانی پی ٹی آئی ناشتے میں موسمی اور انار کا جوس بھی پیتے ہیں۔ دوپہر کے کھانے میں انہیں دیسی مرغی، مٹن، سلاد، اچار مکس، چپس، انڈا اور مکس دال دی جاتی ہے۔ شام کو بادام، کشمش، ناریل پاؤڈر، دودھ، کھجور، کیلے اور سیب کا شیک دیا جاتا ہے۔ رپورٹ میں بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں حاصل رہائشی سہولتوں کی تفصیلات شامل ہیں۔ بانی کا کمپاؤنڈ 7 سیلز پر مشتمل ہے، جس کے سامنے 57 فٹ لمبی اور 14 فٹ چوڑی راہداری ہے، جہاں وہ چہل قدمی اور ورزش کرتے ہیں۔ انہیں سائیکلنگ مشین اور جم کا سامان بھی فراہم کیا گیا ہے۔ کمپاؤنڈ سے ملحق لان بھی ہے، جہاں بانی پی ٹی آئی کتابوں اور اخبارات کا مطالعہ کرتے ہیں اور دھوپ سیکتے ہیں۔ انہیں صبح سے لے کر شام تک قدرتی روشنی اور تازہ ہوا کی رسائی دی جاتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں محفوظ ماحول میں رکھا گیا ہے اور بہتر کلاس فراہم کی گئی ہے۔ رپورٹ میں واضح کیا گیا ہے کہ بانی کو فراہم کردہ کمپاؤنڈ اتنا وسیع ہے کہ اس میں 30 سے 35 قیدیوں کو رکھا جا سکتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کا حکم بھی آ گیا ہے۔ صورتحال کیا ہے اور کیوں یہ احتجاج ختم نہیں کیا جا رہا، دیگر معاملات کو ڈسکس کرتے ہیں۔ سینئر سیاستدان زاہد خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں۔ زاہد صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ یقینی طور پر پشاور ہائی کورٹ کا حکم بھی آ گیا ہے، خود سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر کے درمیان اب سے کچھ دیر پہلے مکالمہ بھی ہوا ہے کہ یہ کیا آپ نے اپنا صوبہ بند کر دیا۔ یہ کس طرح کا احتجاج ہے کہ جس میں اپنے ہی گھر کو بند کر کے آٹا مہنگا، پیٹرول ختم، دوائیں ختم، یہ ہو کیا رہا ہے بیسکلی؟ دیکھیے جی، یہ بدقسمتی ہے ہمارے پختونوں کے، ہمارے صوبے کے 13 سال سے یہ حکمران ہے وہاں پہ، اور 13 سال سے جو ہمارے لوگوں کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اب کوئی ایسی چپکی والی بات تو رہی نہیں ہے۔ دیکھیے، جب بھی احتجاج کرتا ہے تو وہی صوبے سے کرتے جس کا وہ کہتے کہ ہمیں 3 دفعہ مینڈیٹ ملا ہے، ان لوگوں کو ذلیل کرواتے جنہیں ان کو مینڈیٹ دیا ہے۔ حکمرانی میں ادھر کر رہے ہیں، اور جب پنجاب میں جن کے اوپر پرچے کٹتے ہیں تو مفرور ہو کے ادھر بھاگ جاتے ہیں۔ اب آپ مجھے بتا دیجیے، 5 دن سے جو ہمارے روڈز بند ہے اس میں ایمبولینس میں لوگ مر رہے ہیں، وہ خواتین اور بچے رل رہے ہیں، اور یہ حکمران ان کو ٹھس سے مس نہیں ہو رہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اب بدقسمت یہ ہے وہ حکومت میں ہے لیکن حکومت میں نہیں ہے۔
وہ اپوزیشن میں ہے. وہاں جو اپوزیشن ہمارے لیڈر ہے وہ حکومت کا کردار ادا کر رہے. وہ آج ہائی کورٹ میں کل چلا گیا تھا اور ہائی کورٹ نے ریلیف دے دیا اور کل اس کو کہا کہ کل صبح ہمیں رپورٹ دے دے. مجھے اب بتا دے کہ جن صوبے نے 3 دفعہ ان کو مینڈیٹ دیا ہے اس کے ساتھ یہ روانہ کا ہے تو باقی پاکستان کے ساتھ کیا کرے گا؟ اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ لوگ نااہل ہیں اور نااہلی کی وجہ سے انہیں تو ہمارے صوبے کا پہلے دہشت گردی کے ہمارے حوالے کیا. یقینی طور پر چیلنجز ہیں. اچھا زاہد صاحب، اب سے کچھ دیر پہلے وزیر داخلہ محسن نقوی بھی گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے تناظر میں کہا کہ یقینی طور پر معاملات کو اب سنبھالنا ہوگا. تو وفاق میں آپ کی حکومت ہے، پشاور ہائی کورٹ کا آرڈر بھی ہے، کیا کوئی ایکشن ہوگا؟ دیکھیے جی، اگر نہیں ہوتے تو ظاہر ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس تو بہت سارے آپشنز ہیں. سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ آئین کے اندر اختیار اس کو دیتا ہے کہ یہ آپ گورنر رول نافذ کریں اگر ایک حکومت نہیں چل رہا ہے. لیکن ابھی تک تو اس نے کنفرمائز کیا اور اتنے کوشش کی کہ شاید چلے اور یہ ہم اس حد تک نہ جائے. لیکن اگر ایسا صورتحال رہی جو ابھی ہو رہی ہے، آپ مجھے بتا دیں کہ بھئی اگر آپ وہ تو اڈیالہ جیل میں پنڈی میں ہے تو آپ نے ادھر صبح بند کر دیا، وہاں لوگوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے، پھر دہشت گردی کے حوالے کیا. اور ایک بات میں واضح کر رہا ہوں، یہ اچھا ہے کہ ہائی کورٹ نے ایکشن کیا. اگر نہیں کیا تو یہ آپس میں یہ آپ کو نہیں پتا کہ دونوں سائڈ پہ پختون ہیں. اگر کل کوئی بھی ایک واقعہ رونما ہوا تو یہ سول وار شروع ہو جائے گی جس کے ذمہ دار عمران خان ہوگا اور یہ پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی. کیونکہ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلحہ تو بمباد پڑا ہوا ہے اور جب یہ ایک بندے کی بےعزتی یہ کرتا ہے، جو خواتین کی بےعزتی کرتے ہیں، تو کوئی تو برداشت نہیں کر سکتا ہے. تو میرے خیال میں اس وقت جو صورتحال ہے ہمارے صوبے کے وہ اتنا خراب ہے کہ پہلے تو دہشت گردی کے حوالے کیا تھا، دہشت گرد ہم کھیل رہے تھے پختونوں کے ساتھ، اب یہ کھیل رہے کہ جی آپ نے 10 اور 20 100 لوگ اکٹھے ہو کے. مختصراً یہ بتا دیجیے گا کہ کوئی بیک ڈور رابطہ ہے اس وقت حکومت اور خیبر پختونخوا حکومت کے درمیان؟ نہیں، ہم اس وقت تو کوئی رابطہ نہیں ہے، لیکن صرف یہی ہے کہ چونکہ وہاں ہمارا پوزیشن ہے تو اپوزیشن نے میرے ابھی بات جبکہ آپ کی کال آ رہی تو میں اپنے لیڈر سے بات ہو رہی تھی، اپوزیشن لیڈر ہماری ہے، اور اس نے کہا کہ ہائی کورٹ نے کل ان کو کہا ہوا ہے کہ صبح ہمیں رپورٹ دو کہ آپ نے رپورٹ دیں. تو یقینی طور پر دیکھتے ہیں کل پشاور ہائی کورٹ میں کیا سماعت ہوتی ہے. بہت شکریہ زاہد خان صاحب، تھینک یو فار یور ٹائم. مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد. یہ تکلیفیں تو آپ کو برداشت کرنا ہوں گی. اگر جیل نہیں کاٹ سکتے تو مدر ٹریسا بن جائیں یا کرکٹ کی ذمہ داری سنبھال لیتے. صدر آصف علی زرداری کا وہاڑی میں جلسے سے خطاب. کہا میں نے 14 سال جیل کاٹی، جب جیل سے باہر آیا تو بلاول بھٹو قد میں مجھ سے بڑے ہو چکے تھے. کی حکومت بنائی اس سے کہ دوسری تھاٹ ہے وہ بہت ایگریسو ہے. پالیٹکس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ڈائیلاگ کرنا جانتے ہو. مریم بی بی کو بھی ووٹ دیا ہم نے، شہباز صاحب کو بھی ووٹ دیا اور اپنے لیے بھی ووٹ لیا ایز اے پریزیڈنٹ. ان کے ساتھ چلنے کا ارادہ ہے. جیل کاٹی جاتی ہے غیرت سے. حالانکہ مجھے جیل سے نکلتے ہی ہارٹ اٹیک ہوا. 4 سال عمران کی حکومت تو تھی نہیں، وہ جنرل فیض کی حکومت تھی. اب فیض کو کیا پتا کہ حکومت کیسے کرنی ہے اور کیا ریلیف دینا ہے اور کیا نہیں دینا ہے. کے پی میں ان کی اپنی سوچ ہے، وہ تو مار کٹائی پہ اترے ہوئے ہیں. ملک بنانا نہیں ہے، لوگوں کا کام کرنا نہیں ہے. ملک 1 سال رک جائے تو 10 سال پیچھے چلا جاتا ہے. یہ 4 سال رک گیا تھا. اس کو صرف روز بھاشن دینے کی عادت تھی اور اب 1.5 سال نہیں ہوا ہے تو وہاں سے آواز آ رہی ہے کہ بیٹا کہہ رہا ہے کہ مجھے ملنے نہیں دی. اور میں نے 14 سال جیل کاٹی. بلاول جب پہلی دفعہ میرے پاس واپس آیا تو وہ میرے سے ہائٹ میں بڑا تھا، 6 فٹ کا ہو چکا تھا. تو یہ تو آپ نے تکلیفیں برداشت کرنی ہے. اگر نہیں تو پھر اور کوئی آسان کام کرو نا. یہ کام کرنا ضروری ہے. تو مدر ٹریسا بن جاتے تو کرکٹ کے گاڈ بن جاتے. مجھے پتا تھا کہ بلوچستان کے عوام میں درد ہے، مجھے آج بھی پتا ہے وہاں درد ہے. ہر جگہ کا مجھے احساس ہے. میاں صاحب کوشش کر رہے ہیں، پہلے سے بہتر حالات ہیں، بہت بہتر ہونے میں وقت. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے دنیا کو آج جغرافیائی کشیدگی اور موسمیاتی دباؤ جیسے بڑے چیلنجوں کا سامنا ہے. پائیدار ترقی ہی بین الاقوامی امن کی ضمانت دے سکتا ہے. ویانا میں پائیدار ترقی عالمی امن و خوشحالی کا راستہ کے موضوع پر تقریب سے خطاب میں ان کا یہ بھی کہنا تھا ہمسایہ ملک نے پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی دھمکی دی. Facing a moment of polycrisis, unresolved political conflicts add further fuel to this volatile mix, turning into a powder keg. Just last year, when South Asia came back from the brink of a major nuclear conflict, regrettably, our neighbor threatened to weaponize the waters of the Indus River system that sustain the lives and livelihoods
of Pakistan's 240 million people. This is only one route to durable peace. It is a route of sustainable development, inclusive, sustainable development that leaves no one behind. Now, more than ever, the United Nations must be reinforced, properly resourced, and reformed where necessary so it can continue to serve as a central pillar of global cooperation. Pakistan, therefore, greatly values its constructive engagement with IAEA, UNIDO, UNODC, and other Vienna-based entities. बाजोड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस ने चेक पोस्ट पर भारतीय प्रॉक्सी फितना अल खवारिज के हमले की कोशिश नाकाम बना दी। 12 खवारिज जहन्नुम वासिल कर दिए। दहशतगर्दों ने धमाका खेज गाड़ी चेक पोस्ट की दीवार से टकराई। 11 बहादुर जवान शहीद हो गए। धमाके से रिहायशी इमारतों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। कमसिन बच्ची शहीद हो गई। खवातीन और बच्चों समेत 7 अफराद जख्मी हुए। इसराइली गैर कानूनी फैसले और मगरबी किनारे में आबादकारी की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान समेत 8 मुस्लिम मुल्कों ने वज़राए खारजा के मुश्तरका बयान में कहा, इसराइल की जानिब से मकबूजा मगरबी किनारे की अराजी को नाम नहाद रियासती ज़मीन करार देने की मजम्मत करते हैं। मुस्लिम वज़राए खारजा ने कहा, गैर कानूनी इक़दाम एक संगीन इश्तिआल अंगेज़ी है। इसका मकसद इसराइली कंट्रोल को बढ़ावा देना है, जिससे मकबूजा फ़लस्तीनी इलाक़ों पर गैर कानूनी खुद मुख्तारी मुसल्लत हो जाएगी, जो बैनुल अक़वामी कानून और इंसानी कानून की खिलाफ वर्जी है। इसराइली फ़ैसला बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ की मशावरती राय से भी मुतसादिम है। इलाक़े की कानूनी, तारीख़ी और आबादियाती हैसियत को तब्दील करना ख़ित्ते में मुनसिफ़ाना और जामे अमन के हुसूल को ख़तरे में डालना है। वज़रा ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाक़ों की कानूनी, आबादियाती और तारीख़ी हैसियत की तब्दीली को मुस्तरद किया। सानिया गुल प्लाजा की तहकीकात जुडिशल कमीशन ने आतिशज़दगी के मौके पर फ़राइज़ अंजाम देने वाले ईधी फाउंडेशन और छिपा वेलफेयर को भी तलबी के नोटिस जारी कर दिए। कमीशन मुख्तलिफ सरकारी इदारों के अफसरान समेत 14 अफराद को पहले ही पेश होने की हिदायत कर चुका है। सरकारी इदारों के अफराद को 18 फरवरी को कमीशन के रूबरू पेश होने की हिदायत की गई है। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, सानिया गुल प्लाजा के बाद SBCA के कानून में तरमीम की गई है। अब हर इमारत के लिए फायर सेफ्टी की तदाबीर लाजिम है। इस सिलसिले में कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने हुकूमत को यकीन दहानी कराई है। हुकूमत ने सूबे में 190 टीमें तश्कील दी, जिन्होंने 90% इमारतों को ऑडिट कर लिया है। ट्रेडर एसोसिएशन से मीटिंगें हुई हैं, खासतौर पर इस गुल प्लाजा के वाक़े के बाद। SBCA का जो रूल था उसको भी अमेंड कर लिया है और अब ये मैंडेटरी है हर इमारत के लिए कि उन्होंने अपने फायर सेफ्टी मेजर्स लेने हैं। खासतौर पे कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने हुकूमत के साथ मिलकर उन्होंने कहा कि हम लोग इसको अश्योर कर रहे हैं कि हर मार्केट की जो कमेटी है मेजर्स ले। आफ्टर दिस इंसिडेंट 190 टीमें गवर्नमेंट ने तश्कील दी पूरे सिंध भर में। 80-90% बिल्डिंग के अभी तक ऑडिट हो चुके हैं। सबको ये SOP दी गई है कि वो सारी चीजें ऑलरेडी। और आपको बताएं कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश हुई। कई इलाकों में ओले भी पड़े। मौसम खुशगवार हो गया। मलीर और मुल्हिका इलाकों में हल्की और तेज बारिश हुई। तेज हवाएं चली। मलीर कैंट में तेज बारिश के साथ यालाबारी भी हुई। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाज़िमाबाद, गुलबर्ग, फेडरल बी एरिया, लियाकताबाद, साइट एरिया, औरंगी, मंगूपी, गुलिस्तान जौहर और अतराफ में तेज बारिश हुई। कहीं कहीं यालाबारी भी हुई। बल्दिया टाउन और मुल्हिका इलाकों में भी बारिश के दौरान यालाबारी हुई। महकमा मौसमियात ने बारिश का सिलसिला रात तक जारी रहने की पेशगोई की है। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के खिलाफ ज़ाब्ता अखलाक खिलाफ वर्जी का केस। चीफ इलेक्शन कमीशन की ज़ेर सदारत 5 रुकनी बेंच ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन के वकील खुर्रम शहजाद ने कहा, ज़िमनी इंतखाब के लिए ज़िला इंतज़ामिया और अफसरान इलेक्शन कमीशन के मातहत थे। इलेक्शन अमले को धमकाने का मतलब इलेक्शन कमीशन को धमकाना है। अदलिया ने भी करार दिया कि इलेक्शन अमले का तहफ़्फ़ुज़ कमीशन की जिम्मेदारी है। सुहेल आफरीदी के खिलाफ करप्ट प्रैक्टिसेस की कार्रवाई हो सकती है। सुहेल आफरीदी की रुकनियत को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जा सकता है। सुहेल आफरीदी के खिलाफ फैसले की सूरत में नाअहली भी हो सकती है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस राजा इनाम अमीन मिन्हास ने फ्रॉड केस में नजफ हमीद की जमानत बहाली की दरख्वास्त सुनने से मुआज़रत कर ली। फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी गई। जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने वकील से कहा, अपने मौकिल को समझाएं, ऐसे नहीं करते। मैंने ये केस अब नहीं सुनना।
ट्रायल कोर्ट ने नजफ हमीद की जमानत मंसूख की थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट का फैसला मुअत्तल करके जमानत बहाल कर दी थी। माह रमज़ान में महंगाई कंट्रोल करने के लिए खुसूसी इंतजाम कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने रमज़ान निगहबान प्रोग्राम के इजलास से खिताब में कहा, ज़रूरतमंदों को माली इमदाद उनकी दहलीज तक पहुँचाएंगे। इस बार 40 लाख से ज़ायद ख़ानदानों को रमज़ान निगहबान कार्ड देने का ऐलान किया। मजदूरों को राशन कार्ड की मद में इस बार 3,000 के बजाय 10,000 रुपए मिलेंगे। जब रमजान आता है अचानक कीमतें बढ़ा दी जाती है। रमजान निगहबान कार्ड है, 40 लाख से ज्यादा खानदानों को दिए जा रहे हैं। 3.5-4 लाख कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं। 10 रमजान तक ये ऑपरेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ये कार्ड जो वन टाइम यूज के लिए नहीं है, खोल के रखिएगा इस रमजान में राशन खरीदने के लिए। तो इसमें आपके लिए 10,000 रुपया है। आइंदा भी तो इस कार्ड के थ्रू आपको पैसे जो है वो ट्रांसफर किए जाएंगे। 10 लाख के करीब कार्ड मजदूरों को दिए गए हैं। उनको 3,000 रुपया राशन कार्ड की मद में दिया जाता है मंथली। इस रमजान 3,000 प्लस 7,000 10,000 रुपया उनको रमजान राशन कार्ड के सिलसिले में उनको ये रकम जो है वो मसूल होगी। 20,000 के करीब ब्रांचलेस बैंकिंग एजेंट्स हैं हमारे। 167 हमने कैंप साइट्स बनाई हैं जिनको हर तहसील में हमने ऑपरेशनल किया है। वहां पर जाकर भी आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं। 9,200 ATMs हैं, वहां से कैश विड्रॉ कर सकते हैं। कोई अगर आपसे पैसे मांगे, आपने एक पैसा भी किसी को नहीं देना, बल्कि वो पूरे नाम के साथ एड्रेस के साथ वो साइट आप रिपोर्ट करें। सख्त कार्रवाई होगी उनके खिलाफ। जिसमें रमजान में कीमतें बढ़ाई, गरां फरोशी हो या वो होर्डिंग हो, उसके खिलाफ सख्त क्रैकडाउन होगा। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर जनेवा में शुरू हो गया। ईरानी वक्त की क़यादत वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कर रहे हैं। अमेरिका की जानिब से नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर मुज़ाकरात में शामिल हैं। मुज़ाकरात से पहले इराक़ची ने ओमानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की। मुज़ाकरात से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। अब्बास इराक़ची बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी से भी मिले। जनेवा में मीडिया से गुफ्तगू में अब्बास इराक़ची ने कहा, मुनसिफाना और मसावी मुआहदे के लिए आए हैं। धमकियों पर सर झुकाना हमारे एजेंडे में शामिल नहीं है। और चीनी सकाफत और जदीद टेक्नोलॉजी का हसीन इम्तिजाज। चीन में रंगारंग तकरीबात से नए कमरी साल का आगाज हो गया। बाहर का मेला सज गया। बीजिंग के मरकजी स्टेज पर फनकारों ने शानदार परफॉर्मेंस दी। किंग 4 रोबोट्स ने बच्चों के साथ खूब रंग जमाया। इस साल घोड़े से मौसूम किया गया। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए आवाज़ न्यूज़।